सोचा, जिन लोगों के लिए मैं खुद को बदल रही हूँ, क्या वो मेरी नींद, मेरे आंसू, मेरी मेहनत समझते हैं? मैंने तो अपनी लाइफ को, स्पेशली मैं ख़वातीन को, उन लड़कियों को बताना चाहूँगी जो इसी ज़ुमरे में पूरी ज़िंदगी गुज़ार देती हैं। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ सब ठीक-ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। आज का व्लॉग बहुत ही ऑसम होने वाला है और आज आपसे मैं अपनी रूटीन के साथ-साथ आपसे मैं अपनी कुछ ऐसी बातें शेयर करूँगी, जो ज़िंदगी में बहुत कुछ सिखाती है और आजकल के दौर में इस बात को बहुत ज़्यादा सुना और समझा जाता है। तो स्टार्ट करते हैं अपने व्लॉग को, तो चलते हैं अपने व्लॉग की जानिब और करते हैं अपनी बात को स्टार्ट। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही मज़ेदार और ये समझने के जो इंसान सीखता है वही आगे पेश करता है। जैसे मैं अपनी आज आपसे कुछ बातें भी शेयर करूँगी और कुछ ऐसी बातें जैसे ये दुनिया हमें बहुत कुछ सिखाती है, लेकिन सबसे पहले हमें डरना सिखाती है। डर, इस एक जुमले का लोग क्या कहेंगे? ये एक ऐसा जुमला है जो हर इंसान के माइंड में, स्पेशली औरतों के माइंड में, गर्ल्स के लिए बहुत बहुत मैटर करता है। लोग क्या कहेंगे? इस एक जुमले में ने कहानी वही रोक देती है जहां हम खुद से कुछ करना चाहते हैं, लेकिन कोई कहता है लोग क्या सोचेंगे और हम खामोश हो जाते हैं। काश किसी ने बचपन में सिखाया होता कि लोग हमेशा कुछ कहेंगे, लेकिन जिंदगी सिर्फ एक बार मिलती है और वो तुम्हारी है। ये चीज हमें सिखा देते। बहुत शोर है बाहर भी अंदर भी, लेकिन जो आवाज सबसे बुलंद है वो यही है, लोग क्या कहेंगे। आज मैं इस आवाज का जवाब देना चाहती हूँ। देखें, जब मैंने सुना कि लोग क्या कहेंगे, अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने खुद को आज़ाद किया दूसरों की सोच से। जब मैंने सीखा कि लोगों से बातें मेरी नहीं हैं, लोगों की बातें मेरी नहीं हैं, लोगों की सोच ने मेरा रास्ता रोका है, लेकिन मैं कभी भी हार मैंने नहीं मानी। काफ़ी लोगों ने तो इतना भी बोला है, जब मैंने बोलना सीखा ना, तो लोगों ने कहा इतना मत बोलो। जब मैंने ख्वाब देखे, किसी ने कहा ऐसा हमारे यहाँ नहीं होता। और आहिस्ता आहिस्ता मैं खुद को छोटा करने लगी, सिर्फ इसलिए कि सब खुश रहें। लेकिन सोचा, जिन लोगों के लिए मैं खुद को बदल रही हूँ, क्या वो मेरी नींद, मेरे आंसू, मेरी मेहनत समझते हैं? मैंने छोटे कदम लिए, पहले वीडियो अपलोड किया, अपनी बात रखी, आवाज़ निकाली हल्की सी, लेकिन मेरी कुछ ने तनकीद की, मगर ज़्यादातर ने कहा तुम जैसी हो, वैसी ही ठीक हो। लोग तो हमेशा कुछ कहेंगे, लेकिन ज़िंदगी सिर्फ तुम्हारी है, तुम जियोगे, तुम करेंगे, तुम सँभलोगे और यही सब में खूबसूरत बात है। अब मैं आपसे एक बात बोलना चाहूँगी यहाँ पे कि तुम जियोगे, तुम करोगे, ये बहुत मोटिवेशनल बात है कि तुम जियोगे, तुम करोगे, तुम सँभलोगे। तो मैं अपने लाइफ़ से अगर आपको बताऊँ तो मैंने बहुत कुछ सीखा है इस मामले में। अब मैं किसी चीज़ की भी परवाह नहीं करती कि भई मैं अगर ऐसा करूँगी तो लोग क्या कहेंगे? मैं वैसा करूँगी तो लोग क्या कहेंगे? भई अगर हम कुछ नहीं भी कर रहे फिर भी लोग बातें करेंगे। अगर आप कर रहे हो फिर भी बातें करेंगे। तो इसलिए आप अपने आप को क्यों मार रहे हो अंदर से? तो अपनी लाइफ को, स्पेशली मैं ख़वातीन को, उन लड़कियों को बताना चाहूँगी जो इसी ज़ुमरे में पूरी ज़िंदगी गुज़ार देती हैं कि लोग क्या कहेंगे? वो आगे बढ़ नहीं पाती, कुछ आगे कर नहीं सकती, कुछ स्ट्रगल नहीं कर सकती। तो ये लोगों की बहुत ज़्यादा, मैं कहती हूँ, जहाँ पे भी चले जाओ, कहीं भी किसी भी शहर में चले जाओ, कहीं भी किसी के घर भी चले जाओ, हर घर, हर माहौल में ये बात ज़रूर होती है कि लोग क्या कहेंगे।
سو اس لیے اس الفاظ کو ایک سائڈ پہ، اس جملے کو ایک سائڈ پہ رکھ کے اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے جئیں، آزادی سے جئیں۔ خود سے سچا رہنا نا سب سے بڑی آزادی ہے۔ یہ ایک میری بات کو آپ یہ سمجھ لیں کہ میرا ایک اس قول کو آپ باندھ لیں۔ خاموشی اکثر ہمت کی آواز ہوتی ہے، اور خود سے سچا رہنا سب سے بڑی آزادی ہے۔ یہ سب سے میں کہتی ہوں، اگر کوئی مسکرا بھی رہا ہے نا، میں ایک چھوٹی سی ایک مثال دے، اگر کوئی مسکرا رہا ہے تو سامنے سے جو گزرنے والا بندہ ہے نا، وہ اس مسکراہٹ پہ بھی بات کرے گا۔ اب یہ اس کی مینٹیلٹی پہ ہے کہ وہ اس کو نیگیٹو بات میں بات کرے گا یا اس کو پوزیٹیوٹی میں لے گا۔ تو اس لیے ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے نکل کر آگے بڑھنا چاہیے، نہ کہ صرف انہی چیزوں کو سوچنا چاہیے کہ میں ایسے کر لوں گی تو ایسے بولیں گے لوگ، تو میں ویسے کر لوں گی تو ایسے تنقید ہوگی میرے اوپر۔ تو اس چیز سے نکلنا چاہیے، بہت زیادہ انسان کو کرتا ہے یہ۔ ہاں، یہ ان چیزوں کی طرف نا انسان کا دماغ بہت کم چلتا ہے، لیکن ان کو کرنا چاہیے۔ میں ایک اور بات بھی آپ سے شروع کروں گی، آپ کو بتاؤں گی کہ میں مطلب بہت شور شرابے والی ہوا کرتی تھی، مجھے مطلب شور شرابے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوا کرتا تھا۔ مطلب میں جہاں بھی بیٹھوں، مطلب میں شروع سے ہی شادی سے پہلے سے بھی میں خاموشی سے مطلب نہیں بیٹھتی تھی، لیکن اب میری ایسی نیچر ہو گئی ہے کہ مجھے ایک تو خاموشی پسند ہے، مجھے شور شرابہ مطلب پسند ہی نہیں ہے۔ مجھے ذرا سا شور ہوتا ہے تو ذرا سی آواز لاؤڈ ہوتی ہے گھر میں، بچوں کی ہو یا واٹ ایور، کچھ کسی کی بھی ہو، تو مجھے وہ میں سوچتی ہوں، میں مطلب خاموشی میں نا اپنے آپ کو تھوڑا سا فیل کرتی ہوں۔ میری اندر ایک یہ چیز بھی آئی ہے، تو خاموشی میں خود کو بیٹھ کے تھوڑی دیر جینا سیکھنا چاہیے۔ میں نے شور میں ہی ہمیشہ بیٹھی ہوں، مطلب شور میں ہی میں نے جینا سیکھا ہے، لیکن میں اپنے آپ کو اب خاموشی میں تھوڑا سا وقت دیتی ہوں اپنے مائنڈ کو فریش کرنے کے لیے۔ میں ایک یہ چھوٹی سی آپ کو ایڈوائس بھی دوں گی کہ خاموشی میں اگر تھوڑی دیر انسان بیٹھتا ہے نا، تو مطلب جیسے سوشل میڈیا سے ہٹ کے، موبائل سے دور اور کچھ آوازوں سے دور، تو انسان کا نا مائنڈ ایک تو فریش ہوتا ہے، اور سیکنڈلی اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ اس کے مائنڈ میں اچھے اچھے آئیڈیاز بھی آتے ہیں۔ جیسے میں اپنی بلاگنگ سے بات کروں آپ سے، تو میں اپنی بلاگنگ کو شور شرابے میں اپنے مائنڈ سے میں نہیں اس کو سیٹ کر پاتی۔ مجھے تھوڑی سی دیر، بھلے وہ آدھا گھنٹہ ہی کیوں نہ ہو، خاموشی میں بیٹھنا ہوتا ہے۔ میں اپنے مائنڈ کو ریلیکس کرتی ہوں، اور مطلب خاموشی میں بیٹھتی ہوں نا، تو مجھے تھوڑا سا فریشنس فیل ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد میرے مائنڈ میں اچھے اچھے آئیڈیاز آتے ہیں، اور میری وہ باتیں مجھے یاد آتی ہیں جو میں اپنی یوٹیوب فیملی سے بھی شیئر کر سکتی ہوں، اپنی تمام جتنی بھی پاسٹ میں یا ان فیوچر میں جو کرنا چاہتی ہوں انشاءاللہ، اور جو میں پریزنٹ میں کر رہی ہوں، وہ میں سب باتیں نا آپ سے شیئر بھی کرتی ہوں۔ تو یہ آئیڈیاز میرے مائنڈ میں آتے ہیں، تو اس لیے میں آپ سے یہی بولوں گی کہ انسان جو ہے بہت زیادہ ان چیزوں کو نہ سوچا کرے۔ میں نے اب ان چیزوں سے نکلنا شروع کر دیا ہے، الحمدللہ الحمدللہ۔ اپنی لائف کو خود بھی ٹینشن سے فری رکھا کریں، اور کہتے ہیں نا جیسے کہ لوگ کیا کہیں گے، تو انہی لوگوں میں سے ہم بھی ہوتے ہیں وہ خود، کہ بھئی لوگ کیا کہیں گے، ہم بھی ہوتے ہیں۔ تو اس لیے کسی کی زندگی میں مداخلت کرنے سے پہلے اپنی لائف کو سیٹ کریں، کسی کی زندگی میں مداخلت نہ دیں، نہ بولیں، تو ہم اپنے آپ کو چینج کریں گے، تو انشاءاللہ اور بھی لوگ ہمیں دیکھ کے موٹیویٹ ہو کے اپنے آپ کو چینج کریں گے۔ تو میں امید کرتی ہوں آج کا ولاگ بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب، لائک کرنا نہیں بھولیے گا، اور اگر آپ کو میرے ولاگز پسند آتے ہیں تو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کو بھی شیئر کرنا نہیں بھولیے گا۔ تو میری تو یہ ایسی آج میں بیٹھی ہوئی تھی اور اپنے آپ سے کچھ سوالات کر رہی تھی، تو مجھے یہ سوچ آئی کہ یہ آج کل کے دور میں بہت زیادہ جملہ سنا جاتا ہے اور بولا جاتا ہے کہ ایسے نہیں کرو تو لوگ کیا کہیں گے، ویسے نہیں بولو، ایسے نہیں بیٹھو، اور لڑکیوں کے لیے یہ زیادہ تنقید کا نشانہ بنتا ہے یہ والا جملہ کہ لوگ کیا کہیں گے۔ تو اپنے آپ کو
टेंशन फ्री रखें, छोड़ दें, दुनिया को अपने हाल पे छोड़ दें, कोई कुछ नहीं कह सकता। अगर आप अच्छे हैं तब भी बातें हैं, अगर आप बुरे हैं तब भी बातें हैं। तो अपने आप को अपने आप से ही मुखलिस होकर अच्छा करने की कोशिश करें। इंशाल्लाह आपकी भी लाइफ अच्छी गुजरेगी और जो और लोग हैं वो भी आपसे देख के कुछ सीखेंगे। सो ये तो था आज का मेरा व्लॉग, और मेरी रूटीन भी आज आपसे शेयर होती रही है, जो मैं आपसे शेयर कर रही थी। मैंने आज कोफ्ते बनाए थे, तो बहुत ही मज़ेदार बने, और ये समझ लें कि ये मैंने आपसे रेसिपी अपनी शेयर की है कि मैं ऐसे बनाती हूँ। तो आप भी ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएँगे। काफ़ी लोग फ्राई करके बनाते हैं, मैं फ्राई नहीं करती, मैं डायरेक्ट उनको मसाले में ही हल्की आँच पे रख के थोड़ी देर के लिए उनको भूनती हूँ हल्के हाथ से। तो नहीं वो टूटते, आराम से बन जाते हैं। काफ़ी लोगों का ये होती है बात कि हम लोग मिक्स करते हैं तो वो टूट जाते हैं। तो नहीं होता ऐसा कुछ भी। तो इसके साथ ही मेरी रूटीन देखी आपने, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में अच्छी-अच्छी बातों के साथ, और दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट ब्लॉग में दोबारा मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।